बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन, चंद रोज़ कबल मुझे एक दोस्त ने एक यूट्यूब लिंक भेजा है जिसमें हमारे मुल्क के मारूफ सहाफ़ी जनाब जावेद चौधरी साहब एक नाश्ता प्रमोट कर रहे थे। उसका उन्वान उन्होंने रखा है कि ज़ियाबीतस, ब्लड प्रेशर वग़ैरह के मरीज़ों के लिए एक मोजज़ाती नाश्ता। लेकिन जब मैंने इस वीडियो को देखा तफसील से तो मेरे इल्म के मुताबिक ये नाश्ता बहुत से मरीज़ों को इंतहाई और शदीद किस्म का नुकसान पहुंचा सकता है, इसलिए मैं इसकी वजाहत करना ज़रूरी समझता हूँ। उसके अज्जा हैं, बादाम है, छोटी इलायची है, सफ़ेद मूसली है और सौंफ वग़ैरह, ये चीज़ें शामिल करके एक नाश्ता बनाया गया है। और ये कहा गया है कि ये शुगर के और ब्लड प्रेशर के और जोड़ों के मरीज़ों के लिए और कमज़ोरी के मरीज़ों के लिए ये एक इंतहाई ज़बरदस्त किस्म का शिफा बख्श नाश्ता है और उससे उनके तमाम मसाइल बेहतर हो जाते हैं और उनकी तबीयत मोजज़ाती तौर पर ठीक हो जाती है। ये इस वीडियो में दावा किया गया है, आप सुन सकते हैं खुद। आप गुरु इरफान को अच्छी तरह जानते हैं, ये पूरे पाकिस्तान में बल्कि पूरी दुनिया में मशहूर हो चुके हैं। ये डायबिटीज रिवर्सल पे काम करते हैं। इनका ये दावा है कि आप शुगर के मर्ज से अपने आप को बचा सकते हैं, आप इससे निकल सकते हैं। तो इन्होंने एक नाश्ता तैयार किया है ये डायबिटिक पेशेंट्स के लिए, बल्कि इससे भी अलावा अगर आपको ब्लड प्रेशर है, अगर आपके जॉइंट्स में प्रॉब्लम है, अगर आपको गाउट्स का प्रॉब्लम है, आपका स्टमक ख़राब है, आपके अंदर एक जिस्मानी तौर पे कमज़ोरी है, तो ये जो नाश्ता है इन सब चीज़ों से आपको निकाल लेता है। अच्छा, इसके जो अज्जा हैं वो बादाम है, छोटी इलायची है, सफ़ेद मूसली है और सौंफ वग़ैरह की चीज़ें शामिल करके एक नाश्ता बनाया गया है। लेकिन जो इसमें ख़तरनाक बात है वो ये है कि इसकी कुछ मिक़दार आपने दूध में तैयार करनी है। एक आदमी के नाश्ते के लिए 300 ml दूध में आपने इस नाश्ते की कुछ मिक़दार डाल के ये नाश्ता तैयार करना है। अगर हम मेडिकल पॉइंट ऑफ व्यू से और साइंटिफिकली देखें तो दूध शुगर और ब्लड प्रेशर और हार्ट के मरीज़ों के लिए दुनिया के तमाम बड़े बड़े न्यूट्रिशनिस्ट कई अशरों से सख्ती से मना कर रहे हैं। यूट्यूब के ऊपर भी इसके बहुत से लेक्चर्स मौजूद हैं और जो किताबें मैंने पढ़ी हैं उनमें से एक किताब है ये एटकिंस। ये अमेरिका के एक मारूफ न्यूट्रिशनिस्ट थे जिन्होंने पूरी दुनिया में ग़िज़ा में एक इनकलाब बर्पा किया और पूरी दुनिया के ग़िज़ा के हवाले से नज़रियात बदल कर रख दिए। ये किताब मैंने आज से कोई 15 साल पहले पढ़ी थी और इसमें जो टाइप 2 डायबिटीज़ के पेशेंट हैं, ख़ुसूसन हाइपर इंसुलिनिज़म के पेशेंट होते हैं या इंसुलिन रेजिस्टेंस के पेशेंट होते हैं, उनके लिए डेयरी प्रोडक्ट्स और दूध इस किताब में सख्ती से मना किया गया है। उसके बाद ये एक और किताब है फिट फॉर लाइफ, ये मैंने मंगवाई थी। ये भी दुनिया के एक मारूफ न्यूट्रिशनिस्ट हैं हार्वर्ड डायमंड, और ये किताब भी अमेरिका से पब्लिश हुई है, ये आप देख सकते हैं। तो इसके अंदर भी मोटापे, ब्लड प्रेशर और डायबिटीज़ और हार्ट के पेशेंट्स के लिए दूध सख्ती से मना किया गया है। तो जावेद चौधरी साहब या इस तरह के जो यूट्यूबर्स और सहाफ़ी हैं, जो लोग मशहूर लोग हैं, वो अगर अपनी मसरूफ़ियात की वजह से ये प्रोफेशनल चीज़ें नहीं पढ़ सकते तो इंटरनेट से ही थोड़ा सा स्टडी कर लें। मैं आपको एक वेबसाइट बताता हूँ, ये फिजिशियंस कमेटी फॉर रिस्पॉन्सिबल मेडिसन, ये एक बहुत बड़ा रिसर्च इंस्टीट्यूट है जिसके अंदर 17,000 के लगभग फिजिशियंस शामिल हैं और इनका सेंटर वाशिंगटन में है। और इनकी वेबसाइट पर ये वाज़े तौर पर लिखा है, मिल्क एंड अदर डेयरी प्रोडक्ट्स आर द टॉप सोर्स ऑफ सैचुरेटेड फैट इन अमेरिकन डाइट कंट्रीब्यूटिंग टू हार्ट डिजीज़, टाइप 2 डायबिटीज़ एंड अल्जाइमर्स डिजीज़। दूध ये बीमारियां पैदा करता है, सिर्फ ये नहीं कि ये पैदा हो चुकी हों तो उन मरीज़ों के लिए ये नुकसानदेह है, बल्कि इसकी ज़्यादा मिक़दार बाकायदा तौर पर ये बीमारियां पैदा करने का सबब बनती है। और जो ग़िज़ा कोई बीमारी पैदा करती है वो उस बीमारी में मुब्तला मरीज़ों के लिए मुफीद कैसे हो सकती है। उसके आगे ये लिखा है कि देखें कि
صرف ڈائبٹیز اور ہارٹ ڈیزیزز تک بات نہیں رہتی، آگے فزیشنز کمیٹی فار ریسپانسبل میڈیسن کی ویب سائٹ کے اوپر لکھا ہے، یہ آپ خود دیکھ سکتے ہیں کہ اسٹڈیز ہیو آلسو لنکڈ ڈیری ٹو این انکریزڈ رسک آف بریسٹ، اوویرین اینڈ پروسٹیٹ کینسر، کہ ڈیری پروڈکٹس جو ہیں ان سے بریسٹ کینسر ہو سکتا ہے، اووری کا کینسر ہو سکتا ہے، پروسٹیٹ کینسر ہو سکتا ہے۔ اسی طرح یہ ایک اور ویب سائٹ ہے فریڈم فرام ڈائبٹیز، جس پر آپ واضح طور پر دیکھ سکتے ہیں کہ صرف ڈائبٹیز کے پیشنٹ کے لیے دودھ ڈینجرس نہیں ہے، بلکہ پری ڈائبٹیز کے پیشنٹ کے لیے بھی، کہ ابھی جن کو ڈائبٹیز نہیں ہوئی ہے ان کے لیے بھی دودھ کی زیادہ مقدار نقصان دہ ہے۔ اور صرف ڈائبٹیز اور پری ڈائبٹیز کے پیشنٹس کے لیے نہیں، بلکہ جن پیشنٹس کی فیملی ہسٹری میں، جن لوگوں کی فیملی ہسٹری میں ڈائبٹیز ہے، ان کے پیرنٹس کو ہے، ان کے بہن بھائیوں میں شوگر ہے، تو ان کے لیے بھی دودھ ڈینجرس ہے، کہ دودھ کی وجہ سے ان کو انسولین ریلیٹڈ پرابلم ہو سکتے ہیں، اور جب انسولین ریلیٹڈ پرابلم ہو گئے تو ڈائبٹیز ہونی ہی ہے لازماً۔ دنیا کے ان تمام مستند اور معروف نیوٹریشنسٹ کی کتابوں اور ان ویب سائٹ کے علاوہ یوٹیوب پر کام کرنے والی ایک معروف شخصیت ڈاکٹر خالد جمیل صاحب کا بھی دیکھیں کہ وہ دودھ کے بارے میں کیا کہتے ہیں۔ اچھا، مجھے تو حیرانی اور افسوس ہے جاوید چودھری صاحب پر کہ وہ ایک ایسے شخص کو ڈائبٹیز اور ہائپر ٹینشن کے غذائی معالج کے طور پر متعارف کرا رہے ہیں، جس کو اس بنیادی بات کا ہی نہیں پتہ کہ دنیا کے تمام جدید غذائی ماہرین وہ دودھ سختی سے منع کر رہے ہیں ایسے مریضوں کے لیے۔ آئیے دیکھیے کہ خالد جمیل صاحب دودھ کے بارے میں کیا کہہ رہے ہیں۔ اور یہ پوری تو بہت بڑی ویڈیوز ہیں، لیکن صرف دودھ کے بارے میں 6-7 منٹ کی ویڈیوز ریکمنڈیشن ہے، وہ میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ وہ کہتے ہیں کہ ماڈرن کاؤ کا ملک، جیسے میں نے لیکچر نمبر 109 میں ڈیٹیل میں بتا دیا تھا آپ کو، 100 اینٹیجن ہے، اور اینٹیجن اینٹی باڈی پیدا کرتا ہے۔ آٹو امیون ڈیزیز کی بڑی وجہ یہی ہے کہ یہ 50 سے 60% ٹائپ 1 ڈائبٹیز اسی وجہ سے پیدا ہو رہی ہے۔ تو یہ چند ایک ریفرنسز ہیں جو میں نے آپ کو دیے ہیں، آپ خود اگر تلاش کریں تو پورا انٹرنیٹ بھرا پڑا ہے، اور سینکڑوں ریسرچ پیپر اس کے اوپر آ چکے ہیں کہ ڈیری پروڈکٹس اور بالخصوص دودھ یہ ڈائبٹیز کے اور کولیسٹرول کے اور بلڈ پریشر کے مریضوں کے لیے انتہائی ڈینجرس ہے۔ تو اس لیے میری محترم جاوید چودھری صاحب سے اور اسی طرح کے اور یوٹیوبر سے یہ انتہائی مؤدبانہ گزارش ہے کہ آپ اپنے ڈومین میں رہیں، آپ صحافت کریں یا ہیلتھ کے علاوہ کوئی اور ایسے آپ ایشوز لیں جن کے اوپر آپ ویڈیوز بنا کر اچھی ارننگ کر سکتے ہیں۔ لیکن ایسی ڈینجرس بیماریاں جو اس وقت ڈائبٹیز اور یہ میٹابولک ڈیزیزز، ڈائبٹیز، ہائپر ٹینشن اور ہارٹ ڈیزیزز اس وقت دنیا میں سب سے بڑا موت کا سبب ہیں، کازیٹو فیکٹر، اس وقت دنیا میں سب سے زیادہ اموات ان بیماریوں سے ہو رہی ہیں۔ تو جن بیماریوں کی وجہ سے اس وقت دنیا میں سب سے زیادہ بندے مر رہے ہیں، ان بیماریوں کو پیدا کرنے والی غذائیں آپ بتا کر آپ لوگوں کو کیوں خطرے میں اور ان کی جانیں کیوں آپ خطرے میں ڈال رہے ہیں؟ دین کے مطابق جس نے ایک شخص کو قتل کیا اس نے پوری انسانیت کو قتل کیا۔ تو اگر آپ کی وجہ سے کسی ایک بندے کی بھی جان جاتی ہے تو اس کا جواب دہ کون ہوگا؟ تو لہٰذا آپ اپنے ڈومین میں رہیں، اور عوام سے بھی میری گزارش ہے کہ آپ اس طرح کے یوٹیوبرز کے مشوروں پر قطعاً عمل نہ کریں۔ ان کے مشوروں سے آپ کو انتہائی نقصان ہو سکتا ہے، حتیٰ کہ آپ کی جان تک کو خطرہ ہو سکتا ہے۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو اس کو اور لوگوں تک بھی پہنچائیں۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔